उसकी आवाज की सनसनी और रात का अंधेरा तालिया को अपने रोंगटे खड़े होते हुए महसूस हुए। एडम ने पेशानी को दोनों हाथों में थाम लिया। मुझे कुछ भी नहीं याद। हम तरबियत लेते थे, हमारे पास गन्स होती थीं। हम दुश्मन को सोचते थे, दुश्मन के मोर्चे, बावर्दी सुरंगें। उसने कराह के नफी में सर हिलाया। मैं एक टोटल फेलियर हूँ सर। वो फातिह ने जवाब नहीं दिया। वो लकड़ी को छीलता रहा। एडम चंद लम्हे भी बसी से इसे देखता रहा, फिर लबों को झुंबिश दी। आपकी बेटी भी पहाड़ों में खोई थी ना सर? खंजर से लकड़ी को छीलते इसके हाथ थमे। सो गवारियत से मुस्कुराया और नजर उठा के उसे देखा। हाँ, गिंटिंग हाईलैंड के ट्रैक पे। तालिया फिर से मुड़ के उसे देखने लगी। उसे आरियाना के जिक्र पे मौन फातिह के चेहरे पे जिस दुख की तवक्को थी वो वहां नहीं था। क्या आप उसके बाद दोबारा भी जंगल या पहाड़ों में गए? आपको तकलीफ नहीं हुई थी? जाहिर है मैं गया, और तकलीफ का इलाज फरार से नहीं किया जाता। जो तकलीफ देता है उससे भाग जाओ तो क्या जख्म भर जाएगा? नहीं बेवकूफ इंसान, माजी से निकल के हाल में जीने से जख्म भरते हैं। तालिया, मुझे तुम्हारा कोट चाहिए। आखिर में गर्दन घुमा के पानी की तरफ देखा। जहां वो गर्दन मोड़े बैठी उसी तरफ देख रही थी। मेरा कोट? क्यों? उसने अचंभे से साथ रखे कोट को देखा जो गर्मी के बायस उसने उतार दिया था। फिर उसे उठाया और गोल मोल करके फातिह की तरफ उछाल दिया। क्योंकि मैं फेज 3 में हूं और तुम दोनों अभी फेज 1 से नहीं निकले। कोट उसके करीब गिरा तो फातिह ने झुक के वो उठाया और उसे उल्टाया। फिर अंदर एक जगह खंजर रखा। जंगल में आने के बाद तुम्हें मिलिट्री में बताया गया होगा एडम, इंसान 3 फेजेस से गुजरता है। खंजर को अंदर घोंपा और जोर से नीचे लाया। कोट की अंदरूनी लाइनिंग शड़प की आवाज के साथ कटती चली गई। तालिया का दिल धक से रह गया। मेरा रोल्फ लॉरेन का कोट। फेज 1। जब इंसान जंगल में उतरता है और उसे कुछ मालूम नहीं कि वो कौन सी दुनिया में आ गया है। खौफ का फेज। अब वो हाथों से लाइनिंग फाड़ रहा था। रेशमी कपड़े के फटने की आवाज दूर दूर तक जाती और बाज गश्त पलट के सुनाई देती। फेज 2। जब इसे एहसास होता है कि जंगल जिंदा है, सांप, बिच्छू, कीड़े वो उसके फर्श और दरख्तों में छुपकर इंसान को देख रहे हैं। तालिया की गर्दन के बाल खड़े होने लगे। वो पानी से जरा दूर सिमटी। एडम ने अपने पैर ऊंचे करके दूसरे पत्थर पे रख लिए। और फेज 3। उसने खंजर रख दिया और कोट उठा के देखा। लाइनिंग खुल जाने के बायस जो बड़ा सा कपड़ा बन गया था। जब इंसान जंगल से लड़ने का इरादा तर्क करके समझदारी से प्लान बनाता है कि उसे क्या करना है और कहाँ जाना है, बेहतर होगा अगर तुम लोग जल्द अपने हालात से समझौता कर लो और आगे का सोचो। वो कोट और टहनी उठाए खड़ा हुआ और टॉर्च की रोशनी आगे फेंकता एक तरफ चलता गया। दोनों गर्दनें मोड़ के उसे जाते देखते रहे, यहाँ तक कि रोशनी गायब हो गई। फातिह साहब कहाँ गए? वो बोल उठा। वो इतने मुतमईन कैसे हो सकते हैं? वो बुड़बुड़ाई। गर्दन उठा के इतराफ को देखा जहां मुहीब पूरे सरार दरख्त उसे देख रहे थे। जिंदा दरख्त, जिंदा जंगल। इसे झुरझुरी आई। एडम भी यही सोच रहा था मगर बोला नहीं। दूर काफी फासले पे वो टॉर्च की रोशनी आगे डालते चलता चला जा रहा था। सफेद लिबास वाली आरियाना चुपके से उसके साथ चलने लगी थी। मुझे पता है डैड, आप उनके सामने खुद को कितना मजबूत जाहिर करें, आप खुद भी परेशान हैं। जाहिर है मैं परेशान हूँ, फ्रस्ट्रेटेड हूँ, बल्कि वहशत ज़दा हूँ। वो एक दरख्त के करीब रुका और उससे लगी मोटी टहनी को छुआ। तो आपको वाकई यकीन है कि आप उनको इस जंगल से निकाल देंगे? मैंने तुम्हें हमेशा क्या सिखाया आर्याना? वो आराम से बोलता हुआ टहनी को दरख्त से उतारने लगा जो बल की सूरत में इससे लिपटी हुई थी। इंसान उम्मीद नहीं छोड़ता जितने बुरे हालात हों। आंखें हमेशा इनाम पे रखनी होती हैं, सब्र के मीठे फल पे। आइज ऑन द प्राइज। वो हल्का सा हंसी, मगर उसकी हंसी की बात कष्ट नहीं सुनाई देती थी।
اور اگر میں ان دونوں کو ایک جنگل سے نہ نکال سکا، اس نے ٹہنی اتارتے ہوئے زخمی سا مسکرا کے آریانہ کو دیکھا، تو میں اپنے ملک کے کروڑوں لوگوں کو ان حالات سے کیسے نکالوں گا جس میں وہ جی رہے ہیں؟ وہ مسکرا دی۔ فاتح ٹہنی کے بل کھولنے لگا۔ جب اسے اتار کے وہ مڑا تو آریانہ غائب ہو چکی تھی۔ وہ گہری سانس لے کر واپسی کے لیے قدم اٹھانے لگا۔ آئیز آن دا پرائز۔ رات ایسی طویل تھی کہ کٹتی ہی نہیں تھی، اندھیرا چھٹتا ہی نہیں تھا، چاند کی روشنی پہنچتی ہی نہیں تھی۔ اس کے موبائل کی بیٹری گر رہی تھی، مگر وہ پھر بھی اسے جلائے بیٹھی تھی۔ نیند کا احساس تو غالب نہیں آیا، مگر اب بالآخر بھوک لگنے لگی تھی۔ پتھروں اور پتوں پر بوٹ رکھنے کی آواز آئی تو وہ چونکی۔ فاتح اس کی طرف آ رہا تھا۔ وہ ذرا چکنی سی ہو کے بیٹھی، مڑ کے نہیں دیکھا۔ وہ اس کے ساتھ والے پتھر پر آ کے بیٹھا اور کوٹ کا ٹکڑا اس کو دکھایا۔ تمہیں اس کی ضرورت تو نہیں تھی؟ اس نے اداس نظریں اٹھا کے اسے دیکھا اور نفی میں سر ہلایا۔ نہیں توانکو، آواز دھیمی تھی۔ کیا تمہارے پاس کھانے کو کچھ نہیں ہے؟ چاکلیٹ رکھتے رکھتے رہ گئی، اب بہت یاد آ رہی ہیں۔ صبح ہوتے ہی ہم کھانا ڈھونڈیں گے، فکر مت کرو۔ وہ نرمی سے کہتے ہوئے باغور اسے دیکھ رہا تھا۔ تالیہ بھی اسے ہی دیکھ رہی تھی۔ میں نے آپ کے گھر میں چوری کی، آپ کو حالم بن کے دھوکہ دیا، گھائل غزال، نیلامی، گھر خریدنا، پینٹنگ بنانا، میں نے اتنے اسکیم کیے اور آپ ایک دم میرے ساتھ اچھے ہو گئے ہیں۔ کیوں؟ کیونکہ تم نے مجھ سے سچ بولا ہے، اسی نرمی سے بولا۔ میرے پاس کوئی اور آپشن تھا کیا؟ تالیہ، اگر تم اب ہمیشہ اس کی آنکھوں میں دیکھ کر کیا الفاظ ادا کیے، مجھ سے سچ بولو گی تو مجھے تم سے کوئی پرابلم نہیں ہوگی، مگر آپ دل سے میری عزت نہیں کرتے نا۔ وہ دکھی ہوئی۔ اگر ہم واپس گئے بھی تو آپ مجھے ایک دن میں ہی بھول جائیں گے، تمہیں واپس جانے کا یقین نہیں ہے۔ رات کے اندھیرے میں وہ شخص سامنے بیٹھا تھا جس پر ایک دوسری دنیا میں جانے کتنے لوگ فدا تھے، جس کا ایک ایک منٹ کیلکولیٹڈ ہوتا تھا، پولیٹیکل سیکرٹری کی ڈائری میں نوٹ شدہ، اور اب وہ اس کے سامنے فرصت سے بیٹھا تھا، ایک تنہا جنگل میں جہاں کرنے کو کوئی اور کام نہ تھا۔ میں کبھی بھی ہمت نہیں ہارتی توانکو، ایڈم کی طرح میں ماضی میں بھی نہیں رہتی۔ وہ سوگواریت سے پانی کو دیکھتے ہوئے بتانے لگی، میرے پاس ہمیشہ پلان ہوتا ہے، پلان اے فیل ہوا تو سی، نہیں تو ڈی اور بی۔ تالیہ کے پلان ہیں، تالیہ کی مرضی۔ ذرا سے کندھے اچکائے وہ دھیرے سے ہنس دیا۔ مگر اب میرے پاس کوئی پلان نہیں ہے۔ اس نے تھوڑی گھٹنوں پہ رکھ دی اور تالاب کو دیکھنے لگی۔ میں اتنے عرصے سے ایک بڑی واردات کا انتظار کری تھی، میرے مستقبل کے سارے خواب اس کے ساتھ جڑے تھے۔ پھر خزانے کا ذکر آیا تو مجھے لگا یہی میرے سارے مسئلوں کا حل ہے، لیکن اب جب خزانہ نہیں ہے تو میرا مستقبل ہی ختم ہو گیا ہے، مجھے کوئی امید نہیں رہی۔ تم مستقبل کے خوف کا شکار ہو، یہ ماضی کے غم جیسا ہی برا ہوتا ہے۔ وہ افسوس سے اس کو دیکھ رہا تھا۔ اندھیر جنگل خاموشی سے ان کی گفتگو سن رہا تھا، اور دور بیٹھا ایڈم بھی۔ آپ کو مستقبل سے خوف نہیں آتا؟ مثلاً کس چیز سے؟ جب آپ وزیر اعظم نہیں بنیں گے تو جو جگ ہنسائی اور شرمندگی ہوگی۔ ہم سب کو معلوم ہے کہ آپ وزیر اعظم نہیں بن سکتے توانکو۔ اچھا؟ وہ دلچسپی سے مسکرایا۔ اور میں وزیر اعظم کیوں نہیں بن سکتا؟ کیونکہ آپ سیاسی طور پر مضبوط نہیں ہیں، سیاستدان آپ کا ساتھ چھوڑ چکے ہیں، آپ ان جیسے داؤ پیچ آزمانا نہیں جانتے۔ آپ، اس کی آواز بلند ہوئی بے بسی بھرے غصے سے، آخر آپ کیوں لڑ رہے ہیں سیاسی جنگیں؟ آپ کو خود بھی معلوم ہے کہ آپ نے ہار جانا ہے۔ آپ سب چھوڑ کے اپنی بیوی بچوں کے ساتھ ملک سے چلے کیوں نہیں جاتے؟ تم نے کبھی فٹ بال میچ دیکھا ہے؟ وہ اسی طرح دلچسپی سے مسکراتا گویا ہوا۔ تالیہ نے گہری سانس لی اور حساب کو ڈھیلا چھوڑا۔ جی توانکو، دیکھا ہے۔ ایک دفعہ میں امریکہ میں ایک میچ دیکھنے گیا، بچپن کی بات ہے۔ جانتی ہو، ایک ٹیم نے 4 گول کر لیے تو اور دوسری کے گول 0 تھے۔ میچ کے آخری 3 منٹ تھے اور دوسری ٹیم کے کھلاڑی آخری حد تک مقابلہ کر رہے تھے، بار بار حملہ کرتے، ہمت ہارے بغیر۔
3 मिनट में इनको जीतने के लिए 5 गोल चाहिए थे। वो 3 मिनट में 5 गोल तो नहीं कर सकते थे, फिर क्यों? यही तो मैंने सोचा। सबको मालूम है कि पहली टीम जीत जाएगी, फिर दूसरी टीम आखिरी सेकंड तक क्यों लड़ रही है? हथियार डाल दे और बस कर दे। और फिर पहली टीम जीत भी गई, लेकिन आखिरी सेकंड तक दूसरी टीम के लड़के जवांमर्दी से लगे रहे। खामोश मगर जिंदा जंगल सुन रहा था, एक एक हर्फ को बागौर परख रहा था। वोन फातेह कही जा रहा था। मगर जब मैं बड़ा हुआ और मैंने दुनिया देखी तो मुझे एहसास हुआ कि लड़ाई सिर्फ जीतने के लिए नहीं लड़ी जाती। दूसरी टीम हथियार डालती तो भी हार जाती, आखिरी मिनट तक मुकाबला करती तो भी हार जाती। फिर भी उसने लड़ने को इसलिए चुना क्योंकि जब हम लड़ के हारते हैं तो हम उससे कुछ सीखते हैं। तालिया का मोबाइल पत्थर पे पड़ा चमक रहा था और उसकी रोशनी फातेह के चेहरे को मुनव्वर किए हुए थी। फिर हम अपनी गलतियों का जायजा उम्मीद के साथ लेते हैं और अगली दफा ज्यादा जज्बे से मैदान में उतरते हैं। जिंदगी में या हम नीचे जा रहे होते हैं या ऊपर। हमें हर लम्हा खुद को अपने करियर, रिश्तों और अमल में बेहतर करना होता है। जहां हम रुके वहां हम हाथ से इशारा किया, नीचे गए। आपको इस भयानक जंगल में कौन सी उम्मीद नजर आ रही है? मेरी तो जिंदगी ही खत्म हो गई है। वो कुछ देर से देखता रहा। वो शदीद मुस्तरिब और चिड़चिड़ी दिखाई देती थी। तुमने कहा तुम इन कामों को छोड़ देना चाहती थी, क्यों? क्योंकि मैं तंग आ गई थी। वो दबा दबा सा चिल्लाई। उसके सर में दर्द होने लगा। मैं लोगों को धोखे दे देकर, उनसे झूठ बोल बोल कर बेजार आ चुकी थी। मुझे सुकून चाहिए था। गुड, अब तुम्हें यहाँ किसी से झूठ नहीं बोलना पड़ेगा। तालिया मुराद बिल्कुल ठहर गई, गुमसुम लाजवाब। यूसी, वो घुटनों पे हाथ रख के उठा। तुम यहाँ बिना खौफ खतर सच बोल सकती हो। यहाँ कोई पुलिस नहीं है। अगर ये वाकई 15वीं सदी है तो यहाँ कोई तुम्हें 21वीं सदी के जराइम के लिए नहीं पकड़ेगा। तालिया, तुम नए सिरे से सब शुरू कर सकती हो। उसके खड़े होते ही आसमान का वो जरा जरा सा हिस्सा जो घने दरख्तों से नजर आता था सफेद पड़ने लगा। सूरज की पहली किरणें दरख्तों के बीच से गुजर के जंगल के फर्श पे पड़ी तो वो दंग रह गई। रात को बिलाखिर सुबह ने मात दे दी थी। रात दम तोड़ गई थी। क्या वाकई? वो तो समझने लगी थी कि दुनिया से सारे उजाले खत्म हो गए थे, मगर नहीं। इसने चौंक के वोन फातेह को देखा जो उसके सामने खड़ा मुस्कुरा रहा था। उम्मीद अभी भी बाकी थी। उसके चेहरे पे मगमूम मुस्कुराहट बिखर गई। फातेह को देखते इसने सर को खम दिया, गोया कुछ बातें दिमाग में बैठी थीं। मैं कुछ खाने के लिए ढूंढता हूँ, वो कहते हुए मुड़ा और दरख्तों की कितार के साथ आगे बढ़ने लगा। यकदम रुका और हाथ को झटका दिया। कोई झुकी हुई नोकीली शाख उसके हाथ की पुश्त को खुरच गई थी। जंगल में हर तरफ सब कुछ इतना नुकीला और तेज था कि बचना नामुमकिन था। वो रुक के अपना हाथ देखने लगा। सतह पर मामूली सा कट लगा था और खून के 2 कतरे बहे थे। तो अंकु, वो परेशानी से खड़ी हुई, आपको जख्म आया है? जरा सा कट है। ऑफ कोर्स मुझे पता है कि ये जरा सा कट है, मगर ये ओपन वाउंड है और हम जंगल में हैं तो ये तो सेप्टिक हो जाएगा। वो उठी और फिक्रमंदी से कहती करीब आई। एडम जो अभी तक सामने उदास सा बैठा था बस सर उठा के देखने लगा, अफसोस और मजीद उदासी से। उम्मीद है सेप्टिक नहीं होगा। फातेह ने हाथ नीचे कर लिया और आम से अंदाज में तसल्ली दी, मगर वो परेशानी से इसे देखती रही। मेरे पास तो सिर्फ औजार हैं, कोई एंटीसेप्टिक साथ रखने की आदत ही नहीं डाली कभी खुद को। अब क्या होगा? हम तो इन छोटे छोटे जख्मों से ही मर जाएंगे। सुबह की फैलती सफेदी भी इसकी उम्मीद को नाउमीदी में बदलने से ना रोक सकी। एडम बिन मोहम्मद ने एकदम सर उठाया। एंटीसेप्टिक, वो बुड़बुड़ाया। दोनों ने गर्दनें मोड़ के इसे देखा। किसी ख्वाब किसी कैफियत में वो खड़ा हुआ था। हमें एंटीसेप्टिक की क्या जरूरत है? हम रेन फॉरेस्ट में हैं। ये कुदरत की सबसे बड़ी मेडिसिन कैबिनेट है। चुकन्ने हुए अंदाज में एडम अपनी एड़ियों पे घूमा। गोल चक्कर की सूरत इसने चारों तरफ देखा। रेन फॉरेस्ट और जंगल में फर्क ये होता है कि जंगल में दरख्त भी होते हैं, आसमान भी दिखाई देता है और जमीन पे पौधे और झाड़ियां भी उगी होती हैं।
रेन फॉरेस्ट के दरख्त इतने गुंजलिक होते हैं और ऊपर जाके इतने घने हो जाते हैं कि इनकी कैनोपी सी बन जाती है। सूरज की रोशनी जमीन तक नहीं पहुंच सकती, सो जमीन पे पौधे और झाड़ियां कम कम होते हैं और दरख्त बारिश के पानी के बाइस नशोनुमा पाते हैं। वो जो पहले दरख्तों से अटा जंगल दिखाई दे रहा था, एकदम वो कुछ और दिखाई देने लगा। मुख्तलिफ किस्म के पत्ते, मुख्तलिफ किस्म की लकड़ियां, कहीं कहीं उगे जंगली फूल, जड़ी बूटियां, हर शय जैसे चमकने लगी थी। उनके नाम, उनके काम, सुबह की सफेदी ने जहन को किसी और तरह से बेदार कर दिया था। मलेशिया के रेन फॉरेस्ट में 10,000 से ज्यादा इकसाम के पौधे और दरख्त होते हैं। ये तो कुदरत की पूरी फॉर्मेसी है, वो मशहूर सा कह रहा था। तुम्हें कैसे मालूम? वो मुश्तबा नजरों से इसे देखने लगी। सीरियसली चेतालिया, आप किताबें नहीं पढ़ती क्या? वो तेजी से फातेह के करीब आया जो गौर से इसे देख रहा था। फिर उसका हाथ उठा के देखा। हमें जंगल में सिखाया गया था कि क्या खाना है और जख्म पे क्या लगाना है, और मैं खुद जड़ी बूटियों से अपने दम्मे का इलाज करता था। मेरे पास एक किताब भी थी। इसने फातेह का हाथ उठा के मुआयना किया। आपका ओपन माउंट है, उसके लिए हमें, उसने इधर उधर देखा, डिस्ट्रॉयर प्लांट के पत्ते चाहिए। रेन फॉरेस्ट में उसकी बहुतात होती है। मुझे लगता है मैंने सफेद फूलों वाला ये पौधा कल उस तरफ देखा था। मैं अभी लेकर आता हूँ, और साथ में कुछ खाने के लिए भी। फातेह मुस्कुरा के इसका जोश देख रहा था। एडम की रंगत बदली हुई थी। वो बेकार और नाकाम नहीं है, ये ख्याल उसके अंदर बिजलियां भर रहा था। उसने जल्दी से तालिया का खंजर उठाया और आगे बढ़ गया। फिर जरा ठहरा और करीब में एक पौधे के पत्तों को तोड़ मरोड़ के उनका रुख मोड़ दिया। चंद कदम आगे बढ़ा और कितार में एक और पौधे के पत्ते मरोड़ के मोड़े। ये क्या कर रहे? वो अभी तक शक से उसे देख रही थी। वो रास्ते पे निशानियां छुड़ाए ताकि वापस आसानी से पहुंच जाए। वो खुद पे भरोसा करना सीख रहा है। जो इसे मालूम है वो जान बचाएगा, जो नहीं मालूम वो जान ले सकता है। वो कमर पर हाथ रखे मुस्कुरा के इसे दूर जाते देख रहा था। फिर तालिया का चेहरा देखा। तुम फिक्र मत करो, वो खाने के लिए कुछ ले आएगा, फिर हम अगला लाहे अमल तैयार करेंगे। ओके, उसने इस बात में सर हिलाया और मुस्कुराई। चलो शुक्र है वो सहरा में नहीं थे बल्कि जंगल में थे। यहाँ मुख्तलिफ फल मिल जाएंगे खाने के लिए। पानी के ताज़ा झरने भी कहीं बह रहे हैं। आवाज आ रही थी। ये बारिश के पानी का जोहर तो गंदा था, मगर झरने तक जब वो जाएंगे तो खूब सैर होकर पी लेंगे। इसने खुद को तसल्ली दी। जंगल में अच्छी खासी रोशनी फैल चुकी थी। दरख्त काफी ऊंचे थे और ऊपर जाकर उनके पत्ते आपस में गले मिल रहे थे। गोया सबसी छत बना रखी थी। सब छत के दरमियान बड़े बड़े सुराखों से रोशनी छांव की सूरत अंदर आती, लेकिन गर्मी और हब्स बला का था। रोशनी सुनहरी हो गई थी जब एडम वापस आया। अपनी ऊपरी शर्ट इसने उतार दी थी और अब सिर्फ स्याह शर्ट पहने हुए था। दूसरी शर्ट में जाने कौन से पत्ते और जड़ी बूटियां भर लाया था। फातेह वहीं पत्थर पे बैठा था। एडम ने उसका हाथ थामा और एक पत्ते को मरोड़ के उसका रस जख्म पे लगाया। ये किसी भी एंटीसेप्टिक से ज्यादा तेजी से असर करेगा, वो जोश से बता रहा था। थैंक यू एडम। वो मुस्कुरा के उसका अंदाज देख रहा था। फिर वह खड़ा हुआ और एक पत्ते में कुछ लिपटा हुआ तालिया की तरफ बढ़ाया। ये खाने के लिए है। तालिया के लब मुस्कुराहट में ढले। इसने भारी सा वो पत्ता पकड़ा और साथ पत्थर पे बैठी। घुटनों पे पत्ता रख के खोला तो मुस्कुराहट गायब हुई। पत्ते पे एक कितार से कोई उंगली जितनी चीजें रखी थीं। पहले से अचंबा हुआ, गर्दन झुकाई, फिर इन चीजों के पर, टांगे, बाजू नजर आए तो वो बिलबिला के खड़ी हुई। ये तो ग्रास हॉपर्स है। बेयकीनी से आंखें फाड़ के उसे देखा। तुम ग्रास हॉपर्स लाए हो? रिलैक्स चेतालिया, उनके सर काट दिए थे मैंने, अब आप खा सकती हैं। मैंने भी तो खाए हैं, इधर यही मिलेगा। वो गर्दन पे हाथ रखती दूर हटी। इसे मतली होने लगी थी। दूर हो जाओ तुम मुझसे एडम। ग्रास हॉपर में एनर्जी होती है, मैंने इतनी मुश्किल से पकड़े हैं। एनर्जी नहीं होगी तो आप ज्यादा देर चल नहीं सकेंगी। चुप कर जाओ एडम। वो दुरुस्त कह रहा है। जंगल से लड़ते नहीं है तालिया, आंखें बंद करके खा लो। ग्रास हॉपर्स,
اس نے صدمے سے ان دونوں کو باری باری دیکھا. پورے جنگل میں اس کو صرف گراس ہوپر سے ملے, کوئی پھل کوئی سبزی کچھ نہیں ملا. تالیا, میں کتنا چل سکتا تھا, مجھے سامنے یہی نظر آیا, اور یہ جنگل نہیں ہے, یہ رین فارسٹ ہے. میں جھرنے کی طرف جا رہی ہوں. اس کا اندر کھول رہا تھا. وہ تیزی سے مڑی, جہاں سے جھرنے کی آواز آ رہی تھی اس طرف بڑھی. سوری, مگر آپ جھرنے کا پانی نہیں پی سکتی, نہ بارش کا پانی پی سکتی. وہ اب اپنے پتے اور پھول جوڑ رہا تھا, جیسے اپنی میڈیسن کیبنٹ سے بہت خوش ہو. وہ تل ملا کے پلٹی اور گھور کے اسے دیکھا. وہ کیوں؟ کیونکہ وہ پانی صاف نہیں ہوتا, اس میں جراثیم اور پیراسائٹ ہوتے ہیں. اس کو ابالے بغیر نہیں پیا جا سکتا, اور درختوں کی لکڑی اتنی گیلی ہے کہ ہم اسے جلا بھی نہیں سکتے. تالیا کا دل ڈوبنے لگا. امید پھر سے نا امیدی میں بدلنے لگی. تو ہم پانی کیسے پیئیں گے, ہم زندہ کیسے رہیں گے؟ خاموش کھڑے درختوں کی ہیبت پھر سے تاریک ہونے لگی. یہ ٹہنیاں, فاتح نے بیٹھے بیٹھے ایک درخت کی طرف اشارہ کیا. جانے بانس کا درخت تھا یا کیا, اس کی سیدھی سیدھی ٹہنیاں تھیں جیسے بھوری لکڑی کی ڈنڈیاں ہوں. ان کو کاٹیں گے تو اندر سے پانی نکلے گا, تازہ خالص پانی, تم وہ پی سکو گی. تالیا چپ ہو گئی. پھر ایک ناپسندیدہ نظر پتے پہ کتار میں رکھے گراس ہوپرز پر ڈالی جن کے سر کٹے ہوئے تھے. بدتمیز انسان نے رکھے بھی کیسے سجا کے, مگر یا اللہ میں یہ کیسے کھا سکتی ہوں. اچھا, میں تو سمجھا تھا تم ایوریج فیری ٹیل گرل نہیں ہو. وہ سادگی سے بولا. سفید شرٹ گدلی ہو رہی تھی, مگر چہرہ جھرنے سے بھی دھو کے آیا تھا اور تازہ دم مسکرا رہا تھا. گیلے بال ہاتھ سے پیچھے کو کر دیے تھے. تالیا نے لب بھینچ لیے. وہ دونوں اب پہلے سے زیادہ آرام دہ نظر آتے تھے. فیز 2. میں ایوریج فیری ٹیل گرل ہوں بھی نہیں, وہ چبا چبا کے بولی اور قریب آئی. پتے سے ایک مڑا ہوا گراس ہوپر اٹھایا. آخ تھو, مگر ساری کراہیت کو اندر دبائے اس نے وہ منہ میں ڈال دیا. آنکھیں زور سے نیچی اور چبایا. کرنچی, کرسپی اور انتہائی بد ذائقہ. یا اللہ, مگر کراہ تک منہ سے نہیں نکالی. آخری لقمہ حلق سے اتارتے ہوئے آنکھوں میں آنسو آ گئے تھے, مگر وہ اسے چباتی گئی. وہ دونوں خاموشی سے اسے دیکھتے رہے. مجھے نہیں معلوم میرے پاپا کو کس سے خطرہ تھا جو انہوں نے مجھے ایک دوسری دنیا میں بھیج دیا, لیکن خدا کی قسم جس دن مجھے وہ شخص ملا جس نے میرے گاؤں اور میرے باپا کو ان مسائل کا شکار کیا تھا, میں اس کی جان لے لوں گی. بے بسی بھرے غصے سے بول رہی تھی. حلق تک کڑوا ہو چکا تھا. گڈ, تمہارے پاس پلان ہے فائنلی. خیر میرے پاس بھی پلان ہے, فاتح اٹھتے ہوئے بولا. اس کی چھوٹی آنکھوں میں ڈھیر ساری امید تھی. ہمیں STOP کرنا ہے. STOP, S سے اسٹاپ, P سے تھنک, O سے آبزرو اور P سے پلان. ہم جب بھی جنگل جاتے تھے اس STOP تدبیر کے ذریعے اگلا لاہے عمل تیار کرتے تھے. وہ کمر پر دونوں ہاتھ رکھے کھڑا کہہ رہا تھا اور وہ دونوں اس کو سن رہے تھے. ہم اسٹاپ اور تھنک کے مرحلے سے نکل آئے ہیں, اب مشاہدہ کرنا اور پلان کرنا ہے. اس لیے سنو, ہم اس وقت جنگل میں ہیں اور جنگل سے نکلنے کا واحد راستہ اس کے سب سے اونچے مقام تک پہنچنا ہوتا ہے. وہ تینوں درختوں کے درمیان چل رہے تھے. لمبی قمیض اور الجھے بالوں والی تالیا بیگ اٹھائے سب سے پیچھے تھی اور وان فاتح سب سے آگے. ہمیں اونچائی کی طرف سفر کرنا ہے جہاں سے ہم دیکھ سکیں کہ جنگل سے نکلنے کا راستہ کیا ہے اور وہاں سے کسی کو مدد کے لیے پکار سکیں. یقیناً آس پاس آبادی ہوگی. ایڈم چلتے ہوئے پتے موڑ رہا تھا. فاتح آنکھیں چھوٹی کر کے متلاشی نظروں سے سامنے دیکھتے ہوئے قدم اٹھا رہا تھا اور وہ سب سے پیچھے نڈھال سے چلتی جا رہی تھی. ہم ایک دن میں جنگل میں 1.5 میل سے زیادہ نہیں چل سکیں گے. زمین سلپری ہے, پیر پھنس جاتے ہیں. زمین پر سرخ بھوری مٹی گیلی تھی, اس میں پتھر, پتے, ٹہنیاں سب بکھرا ہوا تھا. وہ بدقت قدم اٹھا پا رہی تھی, بار بار کوشش کرنی پڑتی. اونچائی کو جاتے درخت خاموشی سے وقت کے ان تینوں مسافروں کو نم زمین پہ اوپر چڑھتے دیکھ رہے تھے. چونکہ جنگل زندہ ہے
ہمیں ڈنڈوں اور جوتوں کی آواز کے ساتھ سانپوں اور بچھوؤں کو اپنی آمد کی خبر کرنی ہوگی تاکہ وہ چھپ جائیں۔ وہ صرف ڈر کے حملہ کرتے ہیں، جب وہ ہمیں دیکھ لیں گے تو دور ہٹ جائیں گے۔ ان تینوں نے لاٹھیاں اٹھا رکھی تھیں جو دراصل درختوں کی موٹی ٹہنیاں تھیں، اور وہ ان کو زمین پہ رکھتے ہوئے قدم اٹھا رہے تھے۔ پتوں اور پتھروں پر آواز پیدا ہوتی تھی۔ جنگل کا معاملہ عجیب تھا۔ درختوں کے تنے پہ اگر آواز پیدا کرو یا ذرا سا جھٹکا دو تو اوپر شاخوں تک جا کر وہ آواز کئی گنا بڑھ جاتی تھی۔ نیچے تھوڑی سی حرکت اوپر جاتے جاتے اتنا شور بن جاتی۔ ہمیں بہت سارا پانی پینا ہوگا۔ ٹہنیوں کو توڑ کے ہم رات بھر کے لیے ان کو بوتل پہ اور پتوں کے برتنوں میں الٹا کھڑا کر دیں گے۔ صبح تک کافی پانی جمع ہو جائے گا۔ وہ ایک درخت کے پاس رک کے کھڑے تھے۔ ایڈم ٹہنیاں کاٹ کاٹ کے ان کو دے رہا تھا۔ تالیہ نے چہرہ آسمان کی طرف اٹھا کے ٹہنی منہ پہ لٹکائی تو قطرہ بہ قطرہ پانی اندر گرنے لگا، تھوڑا اور آہستہ، مگر تازہ صاف پانی تھا۔ یہ تالیہ کے کوٹ سے میں نے مچھلی پکڑنے کے لیے جال بنایا ہے۔ اگر ہم اس سے مچھلیاں پکڑ سکیں تو ہمیں گراس ہوپرز کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ وہ ایک جھرنے کے کنارے بیٹھے تھے۔ ایڈم چند کیڑے خنجر پہ اٹھائے پانی پہ چھڑک رہا تھا۔ فاتح نے ایک ٹہنی کا لوپ سا بنایا، انگریزی حرف پی کی طرح، اوپر کپڑا چڑھا کے بازو اور اس جال کو پانی میں ڈال دیا۔ اس کے نم بال ماتھے پہ بکھرے تھے جن کو وہ بار بار ہاتھ سے پیچھے کرتا تھا۔ وہ پتھر پہ بیٹھی اس کو دیکھے گئی۔ وہ اس لیے دیے اور سپاٹ سیاستدان سے مختلف نظر آ رہا تھا جس سے وہ چند دن پہلے ملی تھی، مگر تب اور اب میں فرق تھا۔ اس نے ایک نظر اپنے خلیے کو دیکھا، گرد آلود قمیض، چہرہ بھی میلا، سنہری چوٹی سے نکلتے بال، وہ سوشلائٹ، وہ طرح دار امیر زادی، وہ غائب ہو گئی تھی۔ مگر ہو سکتا ہے کہ ہمیں مچھلی نہ ملے اور ہمیں انہی کیڑوں پہ گزارا کرنا پڑے۔